الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ورؤوفنا ورحيمنا مأوانا وملجأنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. في مقام آخر والضحى إذا سجى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من اللهو المقتحم وكل من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. ما امدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد. بعد الحمد والصلاة واجب الاحترام علماء کرام فاضل ذی شان علامہ مولانا قاری احمد یار صاحب خطیب و امام جامع حاضر دیگر تمام علماء کرام مہمانان گرامی یاران طریقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز مکرم میں محمد اکرام صاحب کا مشکور ہوں کہ آج شادی کے موقع پر راشد علی صاحب ارشد صاحب شادی کے موقع پر آقا علیہ السلام کے میلاد اور معراج کی محفل سجائی ہے. جگہ بھی پاک ہے, سب سے افضل جگہ ہے, سب سے اعلیٰ جگہ ہے, اس کو کہتے ہیں بیت اللہ شریف, اللہ کا گھر. ان المساجد للہ, مساجد اللہ ہی کے لیے ہے. یہ سب کی سب جتنی مساجد ہیں شرف والی نسبت اللہ کی طرف ہے, اور جن کو نسبت اللہ کی طرف ہو جائے وہ چیز مشرف ہو جاتی ہے, مکرم ہو جاتی ہے, معظم ہو جاتی ہے, کہہ دو محترم ہو جاتی ہے.
अरशद साहब ने, उनके दोस्तों ने, इकराम साहब ने ये मुनासिब समझा कि शादी के मौका पर दीगर खराफात होती है, शरीयत के खिलाफ, तरीकत के खिलाफ बहुत कुछ हो जाता है, लेकिन जब ये महफिल हो जाएगी तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह उन पर करम हो जाएगा। मैंने दोस्त को देखा, शादी का सिलसिला है। मैंने तो कहा कि सिर्फ शादी की दावत हो रही है, लेकिन अब पता चला ये दावत मीराद की थी। अगर हम शादी पर भी आए तब भी यार का जिक्र होता है, अगर कोई दुनिया से कूच कर जाए तब भी नबी का मीलाद होता है। सुन की जो महाफिल है वो किस आदमी हो, लेकिन जिक्र मुस्तफा होगा, अल्लाह के महबूब का जिक्र होगा, वो महफिल मीलाद रसूल होगी, और जो सरकार के मीलाद की महफिल होगी यकीनन बरगाहे इज़्ज़ती में वो कबूल होगी। अल्हम्दुलिल्लाह फसुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप हजरात जानते हैं 40 साल से ज़्यादा अरसा हो गया इसी मस्जिद में, इसी चक में, इसी गांव में आते हुए। अब वो जो बच्चे थे छोटे छोटे हमारे पास पढ़ते थे, अब वो बड़े बुजुर्ग हो गए हैं, बड़ी अजमत वाले हो गए हैं, कुरान पाक को बड़ा है। ये सुनी तहरीक का जो उकाड़ा के अंदर मरकज है वो 49 शक है। अब अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का भी सिलसिला है, ये भी वही चीज़ है। सुन्नी तहरीक सबसे पहले जब उभरी थी तो उकाड़ा के अंदर सबसे ज़्यादा जो ताकतवर जमात बनी थी वो 49 से बनी थी, मुझे अब तक भी याद है। और जनाब अल्लामा हमारी जमात के शहीद आज के रसूल मौलाना मोहम्मद अकरम, आगे उनको क्या रजवी साहब, शहीद आज उनके लिए दुआगो हूँ, अल्लाह उनकी मरकत पर करोड़ा रहमतें नाज़िल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह फसुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो भी इसी गांव में तशरीफ लाए, बड़े बड़े उलमा आए, अफजाबादी साहब आए और दीगर, मुझे नाम भी नहीं अब याद, बड़े बड़े खतीब आए इस मस्जिद में और इस गांव में, और खासकर ये गांव वाले। अब मैं अगर एक का नाम लूँगा तो मुनासिब नहीं होगा, इकराम साहब की पूरी टीम, इनके पूरे दोस्त जिन जो सुन्नी तहरीक के साथ मुनसलिक थे और अब भी हैं, मैं
है।
बेटा।